1856 ईस्वी में दिल्ली के इलाके में तमाम हिंदुस्तान के बड़े उलमाओं की मीटिंग हुई। उस मीटिंग में मौलाना कासिम नानोतवी, मौलाना जाफर थानेसरी, मौलाना हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिरी मक्की, मौलाना विलायत अली, इमाम रब्बानी हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई, ये हजरात इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए। मौलाना कासिम नानोतवी ने खड़े होकर फरमाया कि तुमको मालूम नहीं है कि अंग्रेज ने अपनी हुकूमत का जाल बिछा लिया है। अब फैसला ये है कि लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ, या तो कट जाएंगे या फिर अंग्रेज को यहाँ रहने नहीं देंगे, बल्कि उसको यहाँ से भगाएंगे। तो जिस वक्त में हजरत ने ये बात बयान फरमाई तो एक शख्स ने कहा कि हजरत हमारी तादाद बहुत थोड़ी है, हमारे पास वसाइल की किल्लत है। हजरत ने तारीखी बात याद दिलवाई, क्या हमारी तादाद गाज़ियान बदर से भी कम है। ये बात कहने की देर थी, फिर लोगों में जोश भर गया। फिर वो जंग हुई जिसको तारीख में 1857 ईस्वी की जंग से याद किया जाता है। और इस जंग के अंदर दो महाज बनाए गए, एक महाज अंबाले के अंदर जिसकी क़यादत मौलाना जाफर थानेसरी के पास थी, एक शामली के अंदर जिसकी क़यादत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिरी मक्की के पास थी। और इस 1857 ईस्वी की जंग में हमारे मुसलमान भाइयों ने के साथ हिंदू भाइयों ने भी साथ दिया, और वो भी मुसलमान भाइयों का कंधे से कंधा मिलाकर अंग्रेज को भगाने में ताउन किया, और पंजे से पंजा मिलाकर और कंधे से कंधा मिलाकर हिंदू भाइयों ने भी उनका दिफा किया और मुकाबला किया। लेकिन वसाइल की किल्लत की वजह से उस जंग के अंदर फतह ना मिल सकी। शामली के मैदान में मौलाना रशीद अहमद गंगोई जख्मी हुए और मौलाना कासिम नानोतवी जख्मी हुए। हाफिज दामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह को उसमें शहीद किया गया। उसी जंग के अंदर शामली के अंदर आग की कनपट्टी पर एक गोरे अंग्रेज ने गोली मारी, जिसकी वजह से आपको उठाकर एक मस्जिद में लाया जाता है और चंद मिनटों के बाद वो अल्लाह ताला से जा मिल जाते हैं। उस वक्त में मौलाना हाफिज दामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि रशीद अहमद फिक्र मत करना, ये मेरी कुर्बानी ज़रूर रंग लाएगी और हिंदुस्तान आज़ाद होकर रहेगा। आप जानते हैं तारीख के वराक़ फड़फड़ा कर बतला रहे हैं कि 1947 ईस्वी और 15 अगस्त में ये आज़ादी मिली उलमाओं की कुर्बानी की वजह से। और इस वक्त में जो जनवरी का महीना चल रहा है और ख़ास तौर से 26 जनवरी के नाम से यौम जमहूरियत जिसको कहा जाता है, जिसका जश्न जिसकी खुशी मनाई जाती है, ये भीमराव अंबेडकर ने जो हिंदुस्तान के आइन कानून को महफूज किया और बनाए 2 साल 11 महीने 18 दिन में बनाकर इसको तैयार किया और 1950 ईस्वी में इस पर अमल किया गया और इस पर दस्तखत किए गए। और इस कानून को इस आइन को सामने रखते हुए उन्होंने हिंदू भाई, सिख भाई, मुसलमान भाइयों का हक बराबरी के साथ देते हुए उस आइन को तैयार किया और इस पर साइन हुए, दस्तखत हुए और खुशी के साथ कबूल किया गया। आज मैं इस मौके पर यह भी कह देना चाहता हूँ कि जिस तरीके से इस मुल्क के अंदर भीमराव अंबेडकर ने वह आइन कानून बनाए थे, हम उन आइन को, उस कानून को हम मानते हैं और हम अब भी उनके कानून को फॉलो करते हैं। जिस तरीके से
ہمارے اکابر نے، علماء کرام نے اس ملک کی آزادی کے لیے اپنی جان، اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو قربان کر کے اس زمین کو، اس مٹی سے محبت کے لیے اپنے آپ کو قربان کر کے اس مٹی کو ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ تو ہم اس موقع پر یہ بھی کہہ دینا چاہتے ہیں کہ یہ ہندوستان کی سرزمین بڑی عزیز ہے۔ جس طریقے سے اس ہندوستان میں رہنے والا ہر ایک عزیز ہے، چاہے وہ مسلمان بھائی ہیں، چاہے وہ سکھ بھائی ہیں، چاہے وہ دلت بھائی ہیں، چاہے وہ ہندو بھائی ہیں، چاہے برادری سے کوئی بھی تعلق رکھنے والا ہے، لیکن وہ انسان ہے، اور انسانیت کا ناطہ، انسانیت کا خون کو برابری کا ثبوت اور پیار محبت رہنا چاہیے کہ اس آئین کو اور اس جو بھیم راؤ امبیڈکر نے اس کو بنا کر تیار کیا تھا، اس قانون کو دیکھتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارے، نفرتوں کی آگ کو نہ پھیلانے کی کوشش کرے اور پیار محبت کے ساتھ، کیونکہ رہنے اور پیار محبت کی ہوائیں عام کی جائے۔ ہمارے اکابر نے بہت قربانیاں دی ہیں اور بہت سارے جانیں قربان کی ہیں اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے۔ 1864 عیسوی میں جب ایک انگریز ایک مدرسے میں جا کر 3 لاکھ قرآن کریم کے نسخوں کو جلانے کا کام کیا، تو مولانا رشید احمد گنگوئی نے فرمایا کہ تم اس قرآن کریم کو جلا دو گے، لیکن جو ان بچوں کے سینوں میں محفوظ ہے، جو ان بچوں نے مدرسے میں رہ کر استادوں کی باتوں کو مان کر ٹھنڈے فرش پر بیٹھ کر اور گرمی کو برداشت کر کے، ٹھنڈی ہواؤں کو برداشت کر کے اب اس قرآن کریم کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا ہے، تو اس کا کیا کرو گے؟ تو اس انگریز کو تعجب ہوا کہ قرآن کریم کہ یہ 30 پارے کس طریقے سے یاد کر سکتا ہے۔ تو اس تعجب کو، اس شک کو دور کرنے کے لیے حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی ایک بچے کو اس کے پاس بھیجتے گئے، اور وہ انگریز جہاں سے پڑھوایا وہاں سے وہ بچے فرافر پڑھتے چلے گئے۔ اس کو دیکھ کر اس نے کہا کہ قرآن کریم کو جلانے سے کوئی فائدہ نہیں، بلکہ اس ملک کی اگر قبضہ اور اس پر اپنی حکومت چاہتے ہو، اس نے کہا کہ ہندوستان کے علماء کو ختم کرنا ہوگا۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، 1864 عیسوی سے لے کر 1867 عیسوی تک علماء کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ہمارے علماء کی گردنوں کو پیڑ پر لٹکایا گیا۔ تاریخ کے اوراق بتلاتے ہیں کہ دلی کی چاندنی چوک سے لے کر خیبر تک کوئی درخت ایسا نہ تھا کہ جس پر ہمارے علماء کی گردن نہ لٹکی ہوئی ہو۔ میرا عزیز ساتھیوں، یہ ہمارے علماء کی قربانی ہے، اور اپنے